अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नया रंग स्टूडियो अल्लाह रखा हंसने के साथ। आज तबसरा करना मकसूद है मीनार पाकिस्तान पर पेश आने वाले वाक़े आयशा टिकटॉकर के साथ जो कुछ हुआ। नाज़रीन, आपने मुलाहज़ा किया और उस पर बड़े साहिबाने फ़िक्र व नज़र के तबसरे भी आप मुलाहज़ा कर चुके हैं। तो मेरा मकसद उन तबसरों पर एक तबसरा है। ख़बर सुनकर उस पर उजलत से जल्दी से कोई फ़ैसला सादिर कर देना दानिशमंदी और अक़ल का तकाज़ा नहीं है। हेस्ट मेक्स ए वेस्ट। तो किसी भी काम में जब आप जल्दी से काम लेंगे फ़ैसला करने में या फ़ैसला करने से पहले के मरहले में, तो कहीं कोई ना कोई नक्स रह जाता है। हमारे यहाँ भी एक साहिब आते हैं और बड़े धूम धड़के के साथ और बाबांगे दोहल डंके की चोट पर मर्दाने पाकिस्तान को गधे और घोड़े एक ही सफ़ में करके उनका जो है वो ऐसा सलूक करते हैं उनकी हैसियत से कि कानों पे हाथ रखने को जी चाहता है। एक साहिब तशरीफ़ फरमा होते हैं और फ़िलासफ़ी को फेवरेट सब्जेक्ट करार देते हुए हर मसले को एक फ़िलासफ़िकल टर्म्स में देखने की कोशिश करते हैं। कहीं उनका दावा होता है कि प्राइम मिनिस्टर ने जो कहा है कि पाकिस्तान के जो मर्द हजरात हैं वो भेड़िए की मानद हैं, प्रोवोकेटिव हो जाते हैं, ज़रा बर एक्सपोजर हो तो ये एक ब्लेम है, पाकिस्तान के मर्दों के लिए एक लानत है। दूसरी तरफ एक साहिब उनके पैरेलली खड़े होकर कह रहे हैं कि पाकिस्तान के मर्द हजरात ऐसे ही हैं, जिनसी तौर पे भूखे हैं ये, और सगे दहन दरीदा की तरह जिस तरह कुत्ते के मुंह में झाग होती है ये ख़वातीन का पीछा करते हैं। तो एक साहिब का तबसरा ये है कि यहाँ पर देखिए जी वो वीडियो बनाते रहे और देखो कोई आया नहीं ख़वातीन को छुड़ाने के लिए और सर पे डंडा मार देना चाहिए था, इनको फांसी पे चढ़ा देना चाहिए और इनको इस तरह से कर देना चाहिए, इस तरह से कर देना चाहिए। एक लिबरल टोला इसके मुकाबले में फिर एक तीसरा गिरोह आ जाता है जो हदूद और ताज़ीरात के कानून पर एक नई अलग से तबीरात और अलग से तवीलात पेश करना शुरू कर देता है कि ये ह्यूमन राइट्स के अगेंस्ट है, फांसी नहीं चढ़ाना चाहिए, इतनी सख्त सज़ा ज़िना की नहीं देनी चाहिए। अब जब इधर फेमिनिज़म के हक़ में ये फेमिनिज़म भी ये इज़म ऐसे ही बना लिया गया, यहाँ पर फेमिनिज़म का कॉन्टेक्स्ट और है, यहाँ और वहाँ के जहाँ से फेमिनिज़म उठा है हालात में यकसानियत गो के सिमिलरिटीज़ चंद पाई जाती हैं, लेकिन कुछ फ़र्क भी हैं जो बताए नहीं जाते। तो अब पता नहीं किस इनकी दलील को किस बुनियाद पर दुरुस्त माना जाए। तो उस खातून का नंबर एक जबर से दाखिला, नंबर दो किसिंग, जो उसने सिंबल्स दिए हैं लोगों को, अपने आप को जिस तरह से रिप्रेजेंट किया है, उसके अपने साथियों का उसको ना छुड़वाना, वीडियो बनाते रहना, उसके व्यूवर्स का रातों रात लाखों तक पहुंच जाना और अपने आप को हीरो गर्दानना, और अगले ही दिन उसकी ऐसी पोस्टें कि जिस खातून के साथ इस तरह का रवैया इख्तियार किया गया हो, क्या उसका रवैया ऐसे मौक़ों पे ऐसा होना चाहिए? यानी एक खातून को सरेआम उसकी इज़्ज़त को तार तार किया गया है, तो अगले ही दिन वो स्माइलिंग फेस के साथ इन अ प्लेजेंट वे वो अपने आप को रिप्रेजेंट कर रही है, ऐसी पोस्ट शेयर कर रही है जिससे जाहिर होता है कि वो खुश है। कहीं ऐसा तो नहीं कि अपने व्यूवर्स बढ़ाने के चक्कर में ऐसा किया गया है? कहीं ऐसा तो नहीं किसी प्लान को, किसी इज़म को सपोर्ट करने के लिए ऐसा किया गया? सामीन और नाज़रीन, फैसला आप पर है, लेकिन हमारे यहाँ तज्ज़ियाकार और दानिश्वर जो लोग हैं वो आकर तरह तरह की बातें और तरह तरह के बयान, जिनके अपने अंदर ही तज़ादात होते हैं कि एक दिन बयान होता है और अगले दिन और होता है, और कहा यह जाता है कि मुहक्किक का काम है तहकीक को पेश करना, तहकीक में तब्दीली होती रहती है, नए हक़ाइक़ जब सामने आते हैं तो पहले ही खबर को उसकी हकीकी बुनियादों पर सोच लेना चाहिए, देख लेना चाहिए, जाँच लेना चाहिए, परख लेना चाहिए और उसको पेश करना चाहिए। जो हकूक़े निस्वा के ठेकेदार हैं, जो ज़रा भर एक औरत पे जुल्म होता है तो आहो बका हो जाती है, और ज़ैनब की मिसालें दी जाती हैं, मासूमा के साथ ऐसे हुआ। कोई भी शख्स जो एक दिल रखता है एज ए ह्यूमन बीइंग, रिलेटिव्स के तौर पे भी, कि हमारी भी माएँ बहनें बेटियाँ सोसाइटी के अंदर हम भी उनसे जुड़े हुए हैं, तो किसी की माँ बहन के साथ भी, किसी भी खातून के साथ ऐसा होता है तो एक दर्द दिल रखने वाला आदमी कुड़ता है। ऐसे मुआशरे को, ऐसे अफराद को बुरा कहता और कहना चाहिए, जिसमें मैं भी शामिल हूँ। आई बिटरली कंडेम इट, इट शुड नॉट बी डन इन दिस वे एंड इट मस्ट नॉट बी इन इट वे। तो बात करने का मतलब ये है कि जब इस तरह का रवैया इख्तियार किया जाता है तो सिर्फ मर्द हजरात को या बयास टोकर इसको नहीं देखना चाहिए ना, ब्रॉड स्पेक्ट्रम इसको देखना चाहिए, लार्ज स्पेक्ट्रम के क्या हो रहा है और क्यों हो रहा है। एक मर्द को क्या हरासमेंट का शिकार नहीं बनाया जाता? क्या हमारे मुआशरे के अंदर मर्द को कान पकड़वा कर जूते मारती हुई ख़वातीन नहीं मुलाजा की आपने? लेकिन ऐसे वाक़यात पेश नहीं किए जाते और ना किए जाएंगे। कि एक खातून एक मर्द के सर में कैंची मारती हुई नहीं नज़र आती है आपको?
اپنے بچوں کو مارتی ہوئی نظر نہیں آتی، اپنے آشنا کے ساتھ کاروکاری کا شکار ہوتی نہیں نظر آتی، اپنے باپ کو قتل کر دیتی ہے اور اپنے آشنا کے ساتھ راہ فرار اختیار کرتی ہے؟ اس طرح کے کیسز آپ کو کیوں نہیں نظر آتے؟ چھوٹا منہ بڑی بات، دنیا کے بہت بڑا دانشور ہونے کا مجھے قطعاً دعویٰ نہیں ہے، ایک طالب علم کی حیثیت سے آج میں آن دا ریکارڈ آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں، بر صغیر کا جو خطہ ہے سب کانٹیننٹ، اس کے اندر جو بیرونی افکار ہیں ان کی اثر پذیری اتنی سرعت رفتاری کے ساتھ اور جلدی ہو جاتی ہے کہ بس پڑھا اور ایپسٹیمالوجی اور اپلیکیشن شروع ہو گئی۔ میں پہلے بھی کسی ویڈیو میں کہہ چکا ہوں کہ کسی بھی دانشور کے افکار کو جب پڑھا جاتا ہے اس کے کانٹیکسٹ میں کچھ باتیں کھڑی ہوتی ہیں، ان سے آشنا ہونا ضروری ہوتا ہے۔ آگے جب آپ اس کی اپلیکیشن کسی فیلڈ میں کر رہے ہیں تو وہاں حالات و واقعات کا جائزہ لینا ہوتا ہے، تب جا کر اس اصول کو آپ وہاں پہ اپلائی کرتے ہیں۔ کہتے ہیں جی عورت کی تشکیل اور پہچان بھی دیکھیں مرد کے حوالے سے ہے، انڈیویجول اس کی کوئی آئیڈینٹی نہیں ہے، اور یہ فیمنزم کے بہت بڑے ایجنڈوں میں ایک ایجنڈا شامل ہے، بلکہ بیس ہے اس کی کہ اس کو بھی ایز اے جینڈر ایز اے پرسن لیا جائے۔ سامعین محترم، عورت کو اگر مرد کے حوالے سے پہچانا جاتا ہے تو مرد کو عورت کے حوالے سے بھی پہچانا جاتا ہے۔ اس روایت پر علماء کا اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن کیا قیامت والے دن ایک مرد کو عورت کے نام پہ، ماں کے نام پہ نہیں پکارا جائے گا؟ کیا عیسیٰ ابن مریم کا ذکر قرآن مجید فرقان حمید میں نہیں ہے؟ ایک مرد کو عورت سے بھی نسبت ہے، اور رشتوں کا ہونا تقدس اور تکریم کی علامت ہے، یہ تذلیل اور تحقیر کی علامت نہیں ہے۔ جب کسی عورت کو ماں کی حیثیت دی جاتی ہے تو ماں کہہ کر اس کے قدموں میں جنت بھی رکھی جاتی ہے۔ جب کسی خاتون کو بیٹی کہا جاتا ہے تو اس کو پالنے والے کو جنت کی بشارت سنائی جاتی ہے۔ جس خاتون کو جب بیوی کہا جاتا ہے تو انہیں آپس میں ایک دوسرے کا لباس بھی کہا گیا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے آخری خطبے میں کیا فرمایا؟ کیا عورتوں اور نوکروں کے حقوق کے بارے میں تاکید نہیں فرمائی؟ اور ان پر اللہ کے کلام کے ذریعے ان پر حق مرد کا ہے تو ان کے حقوق کا خیال رکھنے کا نہیں کہا گیا؟ کیا من نفس واحدہ کے الفاظ نہیں استعمال کیے گئے جب عورت اور مرد کی تخلیق کی بات کی گئی ہے؟ تو آپ کہتے ہیں اس کی پہچان بھی مرد کے حوالے سے ہے۔ بنظر غیر دیکھیے ایک دفعہ پھر، پلیز ری وزٹ یور اوپینین دیٹ یو آر ایلابوریٹنگ آفٹر ریڈنگ سیمن ڈی بوآ اینڈ سو آن۔ ایک عورت کی جب مرد کے ساتھ وابستگی قائم کر کے شناخت قائم کی جاتی ہے تو اس میں عزت ہے، توقیر ہے میرے بھائی، تذلیل نہیں ہے۔ اٹس اے پروپیگنڈا دیٹ یو آر میکنگ دیٹ اے وومن ہیز ہر آئیڈینٹی according to a man that he has mentioned at different points، کہ ایک آدمی نے جو کچھ کہا ہے وہی ایک عورت کی آئیڈینٹی بن گئی ہے۔ اٹس رانگ، ٹوٹلی رانگ دیٹ یو آر میکنگ میننگ آف اٹ، کہ آپ تو وہ شاعر ہیں کہ who has never written a line، جس نے کبھی لائن ہی نہیں لکھی اور خود کو شاعر کہتا ہے، فلسفی کی بیسکس کو جانتا نہیں ہے، فلسفیکل رائٹنگز کے بارے میں دعویٰ کرتا ہے کہ I claim that I have studied deeply and I have knowledge of philosophy۔ بالکل ڈفرینٹ پوائنٹ آف ویو لے کر آپ کیمرے کے سامنے آ جاتے ہیں۔ لوگوں کی رائے کو بنانے میں اور بگاڑنے میں جو رول اس وقت پرنٹ میڈیا نہیں کر رہا ہے وہ اس سے بڑھ کر یہ الیکٹرانک میڈیا کر رہا ہے۔ I am talking also through electronic media, but it is a message. Please try to understand and comprehend, not it's a propaganda or against anybody. It is just a suggestion. پلیز اس بات کو ری وزٹ کیجئے کہ آپ کا دعویٰ ہے کہ ایک عورت کی تشکیل اور تشخیص ایک مرد نے کی ہے، او بھائی مرد کے حوالے سے اس کو پہچانا جانا اس کی عزت ہے، اور ایک مرد کا عورت کے حوالے سے پہچانا جانا یہ بھی عزت ہے۔ اس کے ذریعے عزت کا ادارہ وجود میں آتا ہے، عزتیں اور ناموس سے جو ہے وہ محفوظ ہوتی ہیں۔ پھر آپ کہتے ہیں کہ آپ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ خاتون وہاں پر لینے کے گئی، میں نے بالکل یہ آرگیومنٹ نہیں دیا، میں نے کہا کہ مردوں نے ایسا ٹھیک کیا، میں نے بالکل یہ اس کی مخالفت کی، نہیں کرنا چاہیے۔ ایک غلطی پر غلطی کو دہرایا گیا، لیکن خاتون کا قصور ہے۔ جب دعوت نظارہ دی جائے اور آپ کہتے ہیں فحاشی، ایک اور نقطے کی میں وضاحت کرنا چاہتا ہوں، آپ کہتے ہیں کہ فحاشی کی وجہ سے ریپ نہیں بڑھ رہا، اس پر انشاءاللہ میں اس مسئلے کو بالتفصیل کسی اور ویڈیو کے لیے مختص کرتا ہوں۔ سر دست اتنا عرض کرنا چاہتا ہوں، فحاشی کا ریپ کو بڑھانے میں بہت بڑا کردار ہے۔ ڈیزائن کی پوری انڈسٹری، بالی ووڈ اور ہالی ووڈ کے لیے جو کپڑے تیار کیے جاتے ہیں، جو میک اپ کیا جاتا ہے، جو پوسچر پیش کیے جاتے ہیں، ان کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ جس طرح کھانے کو لذیذ بنانے کے لیے اس کے اندر ڈیفرنٹ چیزیں ڈالی جاتی ہے کہ نہ کھانے والا بھی کھائے، اسی طرح سے یہ پرووکیٹو کرنے کے لیے، سیکشولی ایگریسو ہو جائے، اس کے لیے یہ کیا جاتا ہے۔ آپ کہتے ہیں فحاشی کا ریپ میں کوئی کردار نہیں ہے، اس کو بیان کروں گا کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔